अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है और आज हम बात करेंगे क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यानी जीसस क्राइस्ट ईसाई थे? बिल्कुल नहीं, वो मुसलमान थे। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह तमाम अंबिया आदम से लेके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक मुसलमान थे। क्यों? एक ही अल्लाह ने मबूस किया, एक ही खालिक ने मबूस किया सारे नबियों को, सारे पैगंबरों को। अच्छा, तो फिर ये क्रिश्चियंस क्यों कहते हैं कि हज़रत ईसा हमारे मतलब सब कुछ है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो थे उनकी पैदाइश पूरी दुनिया के लोगों से मुख्तलिफ थी, यानी वो बाप के बगैर पैदा किए गए। अच्छा, पहले समझते हैं कि बच्चा पैदा कैसे होता है, बायोलॉजिकल जिसको कहते हैं। मेल और फीमेल, मर्द और औरत मिलती हैं, खामंद और बीवी। मर्द का नुत्फ़ा औरत के अंडे से मिलता है, तो फिर औरत के रहम में वो ग्रोथ होती है उस बच्चे की, फीटस की, जो भी आप लफ्ज़ बोल लें, नौमौलूद। वो 9 महीने तक वो माँ के पेट में रहता है। अच्छा, इस दौरान उसके अंदर रूह फूंक दी जाती है। उस बच्चे के जो ग्रो कर रहा होता है, पहले तो उसको बिल्कुल कोई उसमें ज़िंदगी नहीं होती, फिर जब रूह फूंक दी जाती है तो उसमें ज़िंदगी आ जाती है और वो बढ़ना शुरू हो जाता है। हत्ता कि 9 महीने के बाद इंसानों में वो उसकी पैदाइश हो जाती है। ये तो तरीका है नॉर्मल, जिसको बायोलॉजिकल कह लें, फिजियोलॉजिकल कह लें, जो भी मेडिकल की टर्मिनोलॉजी कह लें। ओके। अच्छा, हज़रत ईसा की जो पैदाइश हुई वो इस तरह हुई कि उनकी जो माँ थी, मरियम या मैरी अंग्रेज़ी में जिसको कहते हैं, तो उनके साथ किसी मर्द का शादी नहीं हुई थी, यानी वो बिल्कुल कंवारी थी। तो कंवारी की हालत में उनके पास फरिश्ता आया, मोस्ट पॉसिबल, उसका नाम तो नहीं है लेकिन मोस्ट पॉसिबली वो जिब्रील थे। तो उन्होंने अल्लाह की तरफ से हज़रत मरियम में रूह फूंक दी, यानी जो नॉर्मल रिप्रोडक्टिव प्रोसेस है उसमें रूह फूंकी जाती है जब मेल फीमेल के अंडे मिल जाते हैं और वो ग्रो होना शुरू हो जाता है, फिर उसमें रूह अल्लाह फूंकते हैं। लेकिन यहाँ अल्लाह ने मर्द के स्पर्म की बजाय पहले ही, मतलब वो बग़ैर उसके ही अल्लाह ने रूह फूंक दी। तो रूह फूंकने से ये हुआ कि हज़रत ईसा की जो ग्रोथ थी माँ के पेट में, हज़रत मरियम के पेट में, वो फिजियोलॉजिकल या बायोलॉजिकली हुई, यानी बाकी बच्चों की तरह वो बड़े और उनकी डेवलपमेंट हुई एम्ब्रियो के तौर पे, और फिर उनकी हुई पैदाइश। ठीक। अच्छा, पैदाइश वो बिल्कुल नॉर्मल हुई, वो नॉर्मल बच्चे थे। लेकिन फ़र्क सिर्फ ये था कि हज़रत मरियम के साथ किसी मर्द का, खामंद का कोई ताल्लुक़ नहीं था और उसके बग़ैर वो पैदा हुए। अच्छा, ये तो एक होगी एक्सेप्शनल चीज़। अच्छा, ये अल्लाह ने इसका जवाब कुरान में दिया है कि मैंने जीसस को, हज़रत ईसा को इस तरह पैदा क्यों किया। इसलिए किया कि हज़रत ईसा बनी इसराइल के आखिरी पैगंबर थे, आखिरी नबी थे, और अल्लाह ने बनी इसराइल पे इस तरह करके हुज्जत तमाम की। तो हज़रत मरियम का एक पूरा चैप्टर है कुरान पाक में, और हज़रत मरियम और हज़रत ईसा के बारे में बहुत ज़्यादा आयात हैं कुरान पाक। तो ये तो हज़रत ईसा की पैदाइश हो गई। अच्छा, अब इनमें एक शख्स था सेंट पॉलस, उसका हज़रत ईसा से कोई ताल्लुक़ नहीं था, ना वो उनका हवारी था, ना अपोस्टल था, कुछ भी नहीं था। उसने एक, मैं तो लफ्ज़ थ्योरी बोलूँगा क्योंकि बाइबल जो है वो इनके बड़े बड़े मानते हैं ईसाइयों के हेड कि वो कोई स्क्रिप्चर की किताब नहीं है, वो कोई मज़हब की, दीन की किताब नहीं है, वो एक
تاریخ ہے، ہسٹری ہے۔ تو دوستو ہوا یہ کہ اس شخص نے کہا کہ رات مجھے خواب میں آیا، پتہ چلا، اس کو الکا ہوا، جو بھی لفظ بول لیں، اس نے جہالت کی بیس پہ کہا کہ حضرت عیسیٰ سن آف گاڈ ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں۔ اچھا، بڑی عجیب بات ہے، اللہ آسمانوں پہ ہے، نور ہے، پوری دنیا کا خالق ہے، اور حضرت عیسیٰ ایک بچے ہیں انسانی بچے ہیں۔ تو وہ کیسے بن گئے، وہ باپ کیسے بن گیا اللہ میاں اس کا، حضرت عیسیٰ کا؟ ایک تو اس نے یہ تھیوری پیش کی، تھیوری نہیں، اس نے خواب بتایا اپنا۔ دوسرا اس نے بتایا کہ حضرت عیسیٰ جو سولی چڑھے ہیں، وہ انسانوں کے جو گناہ تھے، عیسائیوں کے، یا اس کا مقصد ان کے ماننے والے عیسائیوں کے جو گناہ تھے، ان کی پاداش میں سولی چڑھ گئے ہیں۔ یعنی اس نے پہلے کہا کہ یہ حضرت عیسیٰ خدا کا بیٹا ہے، پھر اسی خدا کے بیٹے کو سولی چڑھا دیا، اور یہ کہہ کے اس شخص نے کہا کہ یہ اس لیے سولی چڑھ گئے کہ انہوں نے ہمارے جو گناہ تھے ان کی پاداش، اس کو سیلویشن کہتے ہیں یہ انگریزی میں۔ تو اب تیسرا اس نے یہ کہا کہ چونکہ وہ خدا کے بیٹے ہیں، اس لیے قیامت کے روز وہ سارے عیسائیوں کو، کرسچنز کو وہ بخشوا دیں گے اپنے باپ سے۔ یعنی ایک بڑی حیران کن اس شخص نے اپنے خواب میں باتیں کی، اور مزیدار کی بات ہے کہ 1500-1600 سال نہیں، 2000 سے زیادہ سال گزر چکے ہیں حضرت عیسیٰ کو اٹھائے ہوئے۔ اللہ نے ان کو آسمانوں پہ اٹھا لیا تھا، پہلے مارا تھا، زندہ نہیں اٹھایا تھا، پہلے مارا تھا، کیونکہ اللہ نے قرآن میں کہا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، میں نے ہر ایک کو موت دینی ہے۔ پھر اللہ نے ان کو اٹھا لیا، اس لیے اٹھایا کہ جس شخص کو سولی دی تھی وہ وہی شخص تھا جس نے حضرت عیسیٰ کی مخبری کی تھی، جاسوسی کی تھی بادشاہ وقت سے، اور اللہ نے اس کی شکل حضرت عیسیٰ جیسی بنا دی۔ تو اس لیے اللہ نے ان کو اٹھا لیا تھا کہ یہ ان کی توہین حرمت نہ خراب کرے۔ تو یہ مختصراً میں نے حضرت عیسیٰ کے بارے میں بتایا ہے کہ وہ کیا تھے۔ وہ اللہ کے پیغمبر تھے، وہ اللہ کے نبی تھے، وہ ان کے اوپر انجیل نازل کی گئی، اور انہوں نے دنیا میں سوائے چند خطبات کے، یا جس کو انگریزی میں سرمن کہتے ہیں، اس کے علاوہ انہوں نے کوئی خاص کام نہیں کیا۔ ان کی شادی بھی نہیں ہوئی۔ یہ عیسائیوں کے کچھ فرقے کہتے ہیں کہ ان کی شادی ہوئی تھی، تو وہ مسلمان تھے۔ ہاں، ان کی پیدائش تھوڑی سی ڈیفرنٹ تھی عام مسلمانوں سے، جس کی وجہ سے اس سینٹ پولس نے، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عیسائیت کا بانی سینٹ پول ہے، اور سینٹ پول نے ہی سارا کچھ۔ اور میں حیران ہوتا ہوں کہ اتنے 2000 سال سے اوپر ہو گئے حضرت عیسیٰ کو اس دنیا سے گئے ہوئے، تو یہ گورے لوگ جو کہ بہت پڑھے لکھے ہیں، بہت ریسرچ اورینٹڈ ہیں، یہ تحقیق ہی نہیں کرتے، اسی کے اوپر اندھا دھند بلائنڈلی اس کے خواب کے اوپر چل رہے ہیں، اور ہر ایک نے گلے میں ایک سلیب لٹکائی ہوئی ہے کراس کی شکل میں، کہ وہ مان رہا ہے کہ حضرت عیسیٰ ہمارے لیے۔ اب ان کا عقیدہ یہ ہے، یہ سو کالڈ کرسچن کا، کہ دنیا میں جو مرضی کرتے رہو، ہمیں تو بخشوا دیا ہے جیزس کرائسٹ نے، جو کہ سن آف گاڈ تھا۔ تو یہ فنی سی اس کے بارے میں تھی۔ تو حضرت عیسیٰ مسلمان تھے۔